अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, साजिद भाई के चोंचले तो दिन ब दिन बढ़ते ही चले जा रहे हैं। उनके आई थिंक आज का ब्लॉग था जिसमें आज का ही था जिसमें उन्होंने बताया जी जुम्मा की तैयारी हो रही है और मैं डिसाइड करूँगा कि कौसर क्या पहनेगी और कौसर मुझे बताएगी कि मैं क्या पहनूँगा। और दोनों ने जो है वो वाइट ही सिलेक्ट किया एक दूसरे के लिए, यानी कि तेरा मेरा निकदा प्यार जो है उसको अच्छे से जो है साजिद भाई इस बार इंजॉय कर रहे हैं। अब समझ नहीं आ रही कि क्यों इतनी मोहब्बतें दिखाई जा रही हैं, इतना ज़्यादा जो है प्यार जताया जा रहा है। ये नहीं सोचा जा रहा कि सितारा भी देख रही होगी और मेरे ये व्लॉग्स मेरे बच्चे भी देखते होंगे, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि मुस्तफ़ा, साजिद और तैयबा जो है वो अक्सर फ़ोन उठाते हैं, फ़ोन यूज़ कर रहे होते हैं। इसके अलावा उनके फ़ादर जब गांव में हैं तो वो यकीनन अपने बाप का व्लॉग भी देखते होंगे। तो इतने चौंचले, खैर चौंचलों में याद आया कि वहाँ पर बनाई गई जी फेनी बनाई गई सिवैयाँ, जैसे कह रहे थे लोग। बड़े जी कौसर को पसंद होती हैं, मुझे पसंद होती हैं और फिर एंड में शायद कह भी रहे हैं कि बच्चों को और सितारा को भी पसंद होती हैं। अच्छा, वहाँ वो जो फेनी बनाई जा रही थी उसके लिए अलमारी से निकले अच्छे खासे ड्राई फ्रूट्स, पिस्ता, बादाम, अखरोट, काफ़ी सारी चीज़ें निकली। ज़ाहिर है हर घर में होती हैं, सब लोग यूज़ करते हैं। लेकिन जब उसने बताया साजिद भाई ने बताया था कि ये ड्राई फ्रूट्स जो हैं मैं दुबई से लेकर आया था, तो मेरा दिल किया आज यहाँ याद दिला दूँ हेटर्स को कि बड़ी तकलीफ़ हुई थी। हेटर्स ने कहा था कि ये तो कुछ लेकर ही नहीं गया उसके लिए, कौसर के लिए, और ये कहता है मेरी बीवी है, तो उसका भी इसकी चीज़ों पर हक़ है। ये अब इतने महीने दुबई रहकर ये वापस गया है तो उसके लिए कुछ ख़ास नहीं लेकर गया। लेकिन देखें दोस्तों, अच्छे खासे ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो अपनी बीवी कौसर के लिए भी लेकर गया था, जो कि अब उसने यूज़ किए, क्योंकि वो ज़्यादातर जो है अपनी माँ के घर ही होती है और उसने इन चीज़ों को यूज़ ही नहीं किया। खैर दोस्तों, सितारा के दिल को लगी अपने सपोर्टर्स की बात, अपने ऑडियंस की बात। अच्छी बात है, हम जो पैगाम पहुंचाते हैं वो सितारा तक पहुंचता है। सितारा की ऑडियंस जो है वो हर जगह जाकर चीख कर कह रही है कि हम नहीं चाहते कि कौसर सितारा के साथ रहे। और सितारा ने दिया इसके ऊपर रिस्पॉन्स उनका ये था कि देखिए मेरी मजबूरी ये है कि मैं जब देखती हूँ कि मेरे शोहर को दाएँ बाएँ से कहा जाता है कि तुम्हारी बीवी है, तुम उसे टाइम नहीं दे रहे, तवज्जो नहीं दे रहे, और मेरा शोहर मेरे और मेरे बच्चों की वजह से पाबंद होता है, तो ये चीज़ मुझे बुरी लगती है कि कहीं ना कहीं मेरे शोहर को मेरी वजह से तकलीफ़ उठानी पड़ रही है। तो मैं नहीं चाहती वो मेरी वजह से तकलीफ़ में हो। ये बात भी यार उसने बड़ा दिल किया। कल मुझे किसी ने कमेंट किया था कि ये शोहर कितने मतलबी होते हैं ना, कि दुख देकर भी बीवी को इतने आराम से कह देते हैं कि तुम मेरी खातिर ये सह नहीं सकती, तुम मेरी खातिर इतना नहीं कर सकती, तुम मेरी खातिर में इतना कुछ बीवी से करवा लेते हैं। उसके अलावा सितारा ने भी कहा कि हाँ, बच्चों पर डेफिनेटली असर पड़ेगा, लेकिन देखेंगे कि अगर नहीं हमारी निभ सकी, पहले वाले मसाइल हुए, तो यकीनन वो अलग भी हो जाएगी। लेकिन जहाँ जो है वो सितारा और कौसर का इकट्ठा रहना जो है वो हमें कौसर के मूड, क्योंकि सितारा का मूड तो हम देख चुके हैं। सितारा उसे अपने घर से खाना भी भेजती थी और तमाम फैसिलिटीज़ जैसे वो अपने लिए रखती थी वैसे उसके लिए भी रखती थी। तो इस तरह सितारा का तो हमें पता है कि वो कौसर के साथ कैसा बिहेव करेगी। मगर जो कौसर है उसको हमने पहले भी देखा है कि वो अक्सर जो है अपने मूड पे चलने वाली बंदी है। और वाकई अगर वो अपने मूड पे चलने वाली बंदी नहीं होती तो यकीनन वो इतने साल इतनी अकड़ और ढीठ पने के साथ अपने बाप के घर में बूढ़ी ना हो रही होती साजिद के नाम पर। आखिर इस औरत में अकड़ और ढीठपना और इस किस्म की चीज़ है, जब भी ये इतने साल अपने मैके में बैठी रही, अपनी ज़िंदगी बर्बाद करती रही, लेकिन इसने कहा कि मुझे हासिल करना है तो साजिद को करना है, वरना मैंने बुढ़े होकर मर खप जाना है और शादी नहीं करनी। तो वही अकड़ उसके अंदर अभी भी है। साजिद भाई अक्सर उसे बुलाते रहते हैं, उससे बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो एटीट्यूड दिखाती है, पता नहीं किस बात का गुरूर और तकब्बुर है। खैर, तो बात मैं कर रही थी कि सितारा के घर पर कौसर का रहना। तो दोस्तों, यहाँ सिर्फ बच्चों की बात नहीं है, यहाँ सिर्फ सितारा की बात नहीं है, यहाँ बात कौसर की भी है। कौसर का जो मैका है, आप सबको याद होगा जब कौसर पहले जो है वो सितारा का जो घर था जिसमें सितारा ने रेंट पर दिया था अपनी जेठानी को, उसकी जेठानी रह रही थी और कौसर भी उसके साथ जाकर शिफ्ट हो गई थी। तो आप सबको याद होगा कि कौसर के जो भाई थे वो दोनों ही फुल टाइम बरजमान हो गए थे उस घर के अंदर। और यहाँ तक कि ये मैं कहती हूँ कि लोटे हेटर्स जो हैं
ٹٹو قسم کے دماغوں والے ہیٹرز یہ اس وقت جو ہے کوثر کا جو بھائی ہے، 2 بھائی تھے، ان میں سے جو بڑا والا بھائی تھا مجھے نام نہیں اب اس کا یاد، تو ایک تو چھوٹا تو عاصم ہے، بڑے کا پتہ نہیں کیا نام ہے، تو اس بڑے والے کے ساتھ کوثر کو ریلیٹ کرتے تھے کہ یہ اسی کی بیوی ہے، اس لیے یہ شخص جو ہے 24 گھنٹے اس گھر میں ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میں کام پہ جا رہا ہوں اور واپس بھی وہیں آتا ہے، تو اتنا زیادہ یعنی کہ یہ میکے میں رہتے تھے۔ خیر ٹٹو میں اس لیے ان کو کہہ رہی ہوں، دماغ کے لٹو اور الو کے پٹھے، اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ بعد میں انہوں نے کسی ارشد نامی، آئی تھنک ارشد اس کا بہنوئی ہے کوثر کا، اس کو ہی کوثر کا شوہر بنا دیا۔ مطلب ساجد نہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ساجد نہیں ہو، بھلے سے کوئی بھی نائی موچی حلوائی کسائی کوئی بھی ہو کوثر کا ہسبینڈ، لیکن ساجد نہیں ہو۔ یعنی کہ ہیٹرز بھی کہیں نہ کہیں ستارہ سے پیار ضرور کرتے ہیں، وہ بھی چاہتے ہیں کہ ساجد جو ہے وہ صرف ستارہ کو ہو اور کوثر کا کوئی بھی ایکس وائی زی ہو۔ خیر تو میں بات کر رہی تھی کہ کوثر کا میکا جو ہے وہ بالکل، پھر میں کہتی ہوں کہ ایک طرح سے ایک عیاشی مارنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ کوثر کے گھر میں آ کر باقاعدہ اس کے بیڈ روم میں اس کے بھائی رہنا شروع کر دیتے ہیں، اور کوثر کو پھر ساجد کے ساتھ روم سے باہر سونا پڑتا ہے۔ تو ستارہ اتنا بڑا روم دے رہی ہے، میرے خیال سے تو کوثر کا پورا خاندان آ جائے گا۔ ویسے اس کے بھائیوں کو مرچی بڑی لگتی ہے، ہو سکتا ہے میرا یہ ری ایکشن سن کر کل مجھ پہ ہی ری ایکشن دے ڈالیں، لیکن کوئی بات نہیں، ری ایکشن دے رہی ہوں تو سن بھی لوں گی۔ خیر تو یہاں میں بات کر رہی تھی کہ کوثر کا جو میکا ہے وہ بھی پورے کا پورا برے جمان ہو جاتا ہے ستارہ کے گھر پر، اور یہ چیز بالکل بھی نہیں پسند ستارہ کے ویورز کو، وہ بالکل ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ساجد بھائی جو ہیں، چلو انہوں نے کوثر سے شادی کر لی، اپنے نک کے پیار کو انہوں نے پروان چڑھا لیا، اب جب جو ہے ان کے سر پر گنے چنے بال اور زندگی کے گنے چنے سال رہ گئے ہیں، تب بھی انہیں اپنا جو ہے بچپن کا پیار نبھانا تھا، وہ نبھا تو رہے ہیں، لیکن بچپن کے پیار کے ساتھ ساتھ پورے خاندان کو گود لے لینا، یہ چیز ان کے ویورز کو نہیں پسند، اور میرا خیال ہے ستارہ یاسین جو ہیں وہ اپنے ویورز کی پسند ناپسند کا خیال بھی رکھتی ہیں۔ اور جیسے کہ پہلے ان کے ساجد کے ولاگز میں ہم دیکھا کرتے تھے کہ کوثر کے بھائی مکمل طور پر اس کے گھر میں، اگر اب بھی یہ دیکھنے کو ملا تو ستارہ کے سپورٹر یقیناً اس چیز کو بالکل پسند نہیں کریں گے، ٹھیک ٹھاک بوائے کاٹ ہوگا اور ٹھیک ٹھاک ری ایکشنز آئیں گے ویورز کی طرف سے، اور جب ہماری آڈینس کوئی ڈیمانڈ ڈالتی ہے تو دوستوں ہمیں بھی وہ ری ایکشنز دینے پڑتے ہیں۔ خیر یہاں میں تھوڑی سی بات کروں گی آیت کی۔ آیت ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ آج کی ستارہ کے ولاگ میں ہم نے دیکھا اس کے اسکول میں جو رمضان سے ریلیٹڈ ان کا ایک چھوٹا سا کوئی جو ہے وہ پروگرام ارینج کیا گیا تھا، جس میں آیت کو قمیض شلوار کے ساتھ دوپٹہ ویئر کرنا تھا، اور ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی تھی آیت، اور اللہ اس کو نظر بد سے بچا، اللہ ہم سب کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، کامیابیاں اور کامرانیاں نصیب کرے، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کر رکھے، آمین ثم آمین۔ اس کے ساتھ ہی لوں گی اجازت، لائک کر کے جائے گا۔ ویسے دوستوں آپ لوگوں نے لائک کم کر دی، کیا ہوا؟ لائک کرنے سے کیا آپ کو بھی روزہ لگتا ہے؟ خیر میرے خیال سے یقیناً آپ کو روزہ نہیں لگے گا لائک کرنے سے، لائک کر کے جائیے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا۔ جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے، ہمیں، ہمارے چینلز، ہمارے پیرنٹس، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔